SS Meet India. मैं शमसवासी मैं उस मकाम पे खड़ा हूँ जामा मस्जिद तकिया कल्लनसा, जहाँ से पूरे भदोही के फैसले सुनाए जाते थे। रोते ऐलान कमेटी की जानिब से जब कोई मसले चांद पे आते थे या मुहर्रम के या शब बरात या किसी मसले पे सारे फैसले इसी मरकज से हुआ करते थे। लेकिन आज अफसोस इस बात का है कि रमजान का जो महीना चल रहा है हमसे रुखसत हो रहा है, और आज बहुत बड़ा मुसलमानों के लिए दिन था जुमे अलविदा का। लेकिन आज हम आइए जानते हैं कि हमारे जो पेश इमाम है जामा मस्जिद तकिया कल्लनसा के हाफिज परवेज साहब की उनको कितनी अफसोस है इस हालात पे, ये क्या कहना चाहेंगे। और चूंकि मुबारकबाद की बात तो नहीं कह सकता, लेकिन फिर भी दिल मजबूत करके अल्लाह के हाजिर नाजिर जान करके उनसे आजिजी करके रो गिरा के वो कह सकते हैं कि कम से कम एक दूसरे को खैर के लिए, एक दूसरे को बशर के लिए वो क्या कहना चाहते हैं। हाफिज साहब कितना अफसोस है आपको आज जो ये हालात है, क्योंकि बहुत कम लोगों में आप लोगों ने नमाज अदा की जो सरकार की गाइडलाइंस है, क्या कहना, क्या पैगाम देना चाहेंगे आप। जी, हम भदोही वासियों को ये पैगाम देना चाहेंगे कि जो सरकार की गाइडलाइन है उसको फॉलो करें, उससे जरा सा भी हटके न करें। और अभी इसके बाद ईद है, ईद भी अपने घरों में जिस तरह से जमातुल विदा अपने घरों में अदा किए हैं, उसी तरह से ईद की नमाज भी अपने अपने घरों में अदा करें। और जो यह महामारी की कोरोना जैसी महामारी जो चल रही है, ये हमारे गुनाहों का ही नतीजा है जो कि हम लोग भुगत रहे हैं। और इसके लिए भी दुआ करें कि अल्लाह पाक इस बीमारी से हम सबको निजात दे, ताकि हम सब पहले की तरह जैसे थे खुल के जी रहे थे वैसे जिए। अगर मुल्क की बात करें, हिंदुस्तान मुल्क के लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे। मुल्क को हम ये पैगाम देना चाहेंगे कि सबको ईद की और जमातुल विदा की बहुत बहुत मुबारकबाद, और अपने घरों में रहें और आस पड़ोस बगल का ख्याल रखें कि कोई गरीब ऐसा तो नहीं है जो कि भूखा है, प्यासा है। और इसमें यह भी ख्याल रखें कि जात बिरादरी मजहब का को न देखें, जो भी है अगर भूखा है तो उसका ख्याल करें, उसको खाना दे, अपने दिल से लगाएं। अभी आप अपने जामा मस्जिद तकिया कल्लनसा से ऐलान करेंगे जो लोग घरों में नमाज अदा करेंगे, क्योंकि आपने बताया था लोगों को कल ही मैसेज में कि नमाज जुमा होने के बाद वो 2 बजे या 2:30 बजे के आसपास लोगों को नमाज घर पे ही पढ़ना है, तो क्या कहना चाहेंगे। जी, क्योंकि इसका मसला यही है कि जुमा के बदले जुमा का बदल नहीं है, तो अपने अपने घरों में ज़ोहर आप पढ़ें। लेकिन इसका मसला यह है कि शहर की जितनी मस्जिदें हैं, सब मस्जिदों में नमाज जब हो जाए तब अपने घरों में आप ज़ोहर अदा कर सकते हैं। तो इस लिहाज से लगभग भदोही की सभी मस्जिदें 2 बजे खाली हो जाती है, सभी नमाज पढ़ सकते हैं वहाँ पे। तो अपने अपने घरों में 2 बजे के बाद से आप लोग नमाज अदा करें। अभी साहब कितना अफसोस है, चूंकि जो ये मरकज है ये तकिया कल्लनसा, यहाँ लगभग मस्जिदों में 2,500 के आसपास लोग नमाज अदा करते थे, और वो मेन रोड पे भी नमाज अदा हुआ करता है, लगभग 8 से 10,000 जमात लोगों की जमात होती थी। कितना अफसोस, क्या लगता है आपको। बहुत अफसोस है, जिसकी कोई मतलब भरपाई नहीं हो सकती, जिसका हम बयान नहीं कर सकते हैं कि कितना अफसोस है। बस ये है कि अल्लाह पाक हम लोग को इस बीमारी से निजात दे और आगे हम लोग खुल के जी सके। अगर हीरोज की बात करें तो जिस तरह से डॉक्टर्स और सफाई कर्मी और पुलिस विभाग तमाम ऐसे लोग हैं, क्या कहना चाहेंगे ऐसे लोगों को। इन लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद, क्योंकि ये हम लोगों की सहायता के लिए लगे हैं। तो इन लोगों को हमारे तरफ से दिली मुबारकबाद, क्योंकि न वो अपनी जान की परवाह कर रहे हैं, हमारे लिए वो लगे हुए हैं। अगर वो हमें कुछ कह भी रहे हैं तो हमें उनके तरफ झड़कना नहीं चाहिए और उनको मानना चाहिए। जो वो कह रहे हैं उनको फॉलो करना चाहिए, उनकी बात को सुनना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया भैया। 21वीं सदी की ये सबसे बड़ी वबा है, जिसमें पूरी दुनिया थम गई है। आज किसी को भी पता नहीं कि इस बीमारी का खात्मा कब होगा। दुनिया की सबसे बड़ी ताकत भी इसके आगे बेकार हो गई है और पूरी दुनिया इससे परेशान हो चुकी है। ये अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक तंबीह किया है, और ख़ास तौर से मुसलमानों के लिए कि और लोगों की दुनिया ही सब कुछ रही है, लेकिन हमें तो आखिरत के दिन का ईमान है हमारा, उस दिन अल्लाह हमारा फैसला करेगा। और अल्लाह तबारक व तआला ने हमें 2 चीज़ें दी है, मौत और हयात दोनों दिया है, सिर्फ इसलिए कि आजमाने के लिए। तो हमारी आजमाइश का दौर है, और इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला करम होगा, जो वबा दूर होगी और
میں دعا کروں گا اس ملک کے لیے، خاص طور سے دعا کروں گا کہ ہمارا ملک بہت ہی امن پسند ملک رہا ہے، اور میں بہت مبارکباد دیتا ہوں اپنے ہندو بھائیوں کا جو ہم سے بڑی محبت کرتے ہیں۔ اس ملک کا ہندو بھائی مسلمانوں سے بڑی محبت کرتا ہے، مسلمان ہندو ایک دوسرے بغیر رہ ہی نہیں سکتے۔ یہ محبت ہے جو پیغام، یہ محبت ہے، یہ اسی کی بنیاد سے آج ہندوستان دنیا میں سب سے بڑا جمہوریت بنا۔ جس طرح سے حاجی صاحب دیکھا جا رہا ہے کہ کچھ چند لوگ ہیں، مطلب ہر دھرم ہر مذہب میں لوگ ہوتے ہیں، نفرت کی بات کرتے ہیں، لیکن وہی زیادہ تر لوگ محبت کی بات کر رہے ہیں۔ تو اس تانے بانے کے لیے کیا آپ ایک پیغام دینا چاہیں گے کہ جو ہندوستان ملک ہے وہ محبت اور پیغام سے چلے گا، نفرت سے نہیں چلے گا؟ ساری دنیا کے لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجا تھا، اور پوری دنیا نے انہوں نے اسلام جو ہے یہ محبت کا، امن کا، صبر کا اور انصاف کا، برابری کا پیغام ہے۔ تو اسلام میں کہیں نفرت کی جگہ نہیں ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نفرت کا جواب محبت سے دیا ہے، اور میں مسلمانوں سے وہی کہنا چاہوں گا کہ آپ اپنے بھائیوں سے، اہل وطن سے خوب محبت کیجیے، ان کے دلوں کو دیجیے، بہترین اخلاق پیش کیجیے اور ان سے نرم لہجے پہ گفتگو کیجیے۔ انشاءاللہ وہ آپ کے بھائی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے، ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تو وعدہ ہے کہ تمہارے دشمن کو تمہارے دوست بنائیں گے، تو ہمارے بھائی ہیں، یہ ہمارے ساتھ، ہم ان کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ اور ہندوستان میں امن کی جیت ہوئی ہے، شانتی کی جیت ہوئی ہے، پریم کی جیت ہوئی ہے۔ یہ دھرتی جو ہے بہت ہی امن کی ہے، پریم کی ہے۔ جس طرح سے آج ڈاکٹرز کی بات کریں اور پولیس وبھاگ کی بات کریں، صفائی کرمی، تمام اپنے اپنے طرح سے کنٹریبیوشن کر رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں، انہوں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بنا اس گھڑی میں ہم سب کو کس طرح سے بچایا ہے، کس طرح سے محنت کی انہوں نے۔ ٹھیک ہے، کیونکہ ہم لوگوں کو انداز نہیں تھا، لوگ سمجھتے رہتے، کچھ لوگوں نے شروع میں تو اس کو صرف ایک مذاق سمجھا تھا، لیکن حقیقت اس بیماری کا علاج ہی ہے سوشل ڈسٹینسنگ۔ سوشل ڈسٹینسنگ سے جہاں سے چائنا سے اس کی شروعات اس نے کیا، اور دنیا کی سب سے بڑی طاقت جو نہیں مان رہی تھی امریکہ بھی، اس کو بھی مانگنا پڑا اور اس کو بھی لاک ڈاؤن کرنا پڑا۔ اور ایسا بھی ہوا ہے دنیا میں، آپ کو بتاؤں ایسے ایسے واقع ہوئے ہیں کہ برازیل کا پریزیڈنٹ وہ پروٹیسٹ کر رہا تھا کہ لاک ڈاؤن کی سختی بہت زیادہ ہے، اور اسی میں ایک دنیا میں ایک ملک ایسا بھی تھا جو کہہ رہا تھا کہ نہیں، کورونا کوئی بیماری نہیں۔ ایسے بھی ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا کرم ہے، اور پروردگار کا شکر ہے کہ ہمارا ضلع بچا ہوا ہے، اور انشاءاللہ ہمارے یہاں روزی روٹی بھی انشاءاللہ اللہ دے گا، اور جلدی حالات معمول ہوں گے۔ اور ہم سب کو اللہ سے خوب تبارک و تعالیٰ سے خوب دعا کرنی چاہیے کہ ہم لوگ سب مل جل کے رہیں، اتحاد سے رہیں، اور یہ ہمارے لیے سب سے ضروری ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے رحم و بہت بہت شکریہ۔ تو سرکشا ویوستھا کس طرح آپ نے کیا ہے؟ نہیں، آپ دیکھ رہے ہوں گے میں ایک کمپنی PSC لگایا ہوا ہوں سرکشا ویوستھا کے لیے، اور جو پہلے جو گائیڈ لائنس شاسن دوارا نردیش دیے گئے ہیں، جس پرکار سے نمازیں چل رہی تھی اسی پرکار کی نمازیں ہوں گی، بھیڑ نہ ہو۔ سرکشا کے درشٹیکون سے پرتیک پوائنٹوں پہ PSC اور پولیس بل تعینات ہیں ہمارے، اور سب سے اپیل کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے گھروں میں لوگ نماز پڑھیں، سرکشت رہیں اور اس مہاماری سے بچیں۔ جس طرح سے سر یہ مہاماری چل رہی ہے اور کیسز بڑھتے جا رہے ہیں، کتنا آپ کو دقت آ رہی ہے کہ مطلب کس طرح سے آپ اس کو لیتے ہیں؟ کیونکہ رات کو 2 گھنٹے 3 گھنٹے جب آپ سو کر اٹھتے ہیں تو کیا لگتا ہے صبح باڈی سے سامنا ہوگا، پازیٹو سے سامنا ہوگا، کیا کیسے آپ ڈیل کرتے ہیں ایسے؟ نہیں، اس میں ساودھانیاں برتی جا رہی ہے، اور تھوڑی سی پولیس کی یہ چیلنجنگ رول ہو گیا ہے۔ جی لوگ آ رہے ہیں، لیکن کوئی بھی گھر اپنے آ رہا ہے تو ہمارا یہ کرتویہ بنتا ہے۔ میں اپنے پورے اسٹاف سے سب سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ یہ ہم ہی لوگوں کو موقع ملا ہے سیوا کرنے کے لیے، یہی پولیس وبھاگ کی پریچھا ہے۔ پریوار کی طرف سے کیا سندیش دینا چاہتے ہیں؟ چونکہ الوداع جمعہ ہے، عید بھی ہے، کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں سب اپنے بھدوہی واسیوں کو، اپنے متر بندھوؤں کو یہی پیغام دینا چاہتا ہوں آپ کے چینل کے مادھیم سے کہ سب لوگ جو ہے گھر میں بھی نماز پڑھیں، سرکشت رہیں، ماسک لگائیں، اور اس بیماری کو دور کرنے کے لیے بھگوان سے دعا کریں۔